बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टी वी में खुश आमदीद। आज 9 दिसंबर 2023 रोज़ हफ्ता 25 जमाती अव्वल बमताबिश 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हलफा बदलती हुई सूरत हाल, बदलती हुई खबरें और बदलते हुए कानून पर नजर रखने के लिए इन्फो टी वी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। ज़ायरीन को खिदमात की फराहमी में कोताही पर कई उम्रा कंपनियों के लाइसेंस कैंसिल कर दिए गए। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने उम्रा ज़ायरीन को खिदमात की फराहमी और बाद जिम्मेदारियों में कोताही पर कई उम्रा कंपनियों के लाइसेंस मनसूख कर दिए। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत हज और उम्रा ने बयान में कहा कि कसूरवार उम्रा कंपनियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। उनके केस मुतल्लिका इदारे के हवाले किए जाएंगे। खिलाफ वर्जी के सबूत मिलने पर उनके खिलाफ मुनासिब सज़ाओं का फैसला जारी होगा। वज़ारत हज और उम्रा ने इससे पहले भी मुतनब्बे किया था कि ज़ायरीन की खिदमत में किसी भी किस्म की कोताही को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कोताही बरतने वाली कंपनी के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। ज़ायरीन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। वज़ारत हज और उम्रा का कहना था कि उम्रा खिदमात फ्राहम करने वाली कंपनियों की कारकर्दगी का जायज़ा लेने के लिए तफ्तीशी दौरे होंगे। अगर उम्रा ज़ायरीन की जानब से किसी कंपनी के खिलाफ शिकायत मौसूल हुई तो उस पर कार्रवाई की जाएगी। वज़ारत हज और उम्रा ने दाखिली और बैरूनी ज़ायरीन से कहा कि वो परमिट होल्डर्स उम्रा कंपनियों के ज़रिए उम्रा का प्रोग्राम बनाएँ। गज़ा मुतासरीन के लिए तीसरा सऊदी इमदादी बहरी जहाज़ मिस्र पहुँच गया। सऊदी अरब की जानब से शाह सलमान मरकज़ की जानब से गज़ा मुतासरीन के लिए तीसरा बहरी जहाज़ इमदादी सामान लेकर मिस्र की सईद बंदरगाह पहुँच गया। इमदादी अशिया में खाने पीने के सामान के अलावा अद्वियात वगैरह शामिल हैं। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक तीसरे बहरी जहाज़ में 300 कंटेनर्स के जरिए 1246 टन इमदादी सामान भेजा गया है। शाह सलमान मरकज़ के जिम्मेदारान का कहना है कि 200 कंटेनर्स में तिबी लवाजमात और हस्पतालों के लिए ज़रूरी साजो सामान भेजा गया है, जबकि एक कंटेनर्स में खाने पीने की चीज़ें और बच्चों के लिए दूध और दीगर ज़रूरी इमदादी सामान शामिल है। सऊदी अरब और हांगकांग में बराह रास्त सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए मुआहदा। सऊदी अरब और हांगकांग बराह रास्त सरमायाकारी की हौसला अफजाई करेंगे। मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत कर दिए। खबरसां इदारे एसपी के मुताबिक जो डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है उसकी हौसला अफजाई के लिए ताउन की मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत का मतलब मुख्तलिफ हवालों से ताउन करना है। फरीकैन सरमायाकारी के माहौल और तब्दीलियों के क़वायद ज़वाबित का तबादला करेंगे, एक दूसरे के यहाँ नुमाइशों के इनेकाद के लिए ताउन बढ़ाएंगे। पब्लिक मुकाम पर तशद्दुद की वीडियो वायरल, 5 अफराद गिरफ्तार। सऊदी अरब के अल-शर्क़िया रीजन की पुलिस ने एक शख्स को तशद्दुद का निशाना बनाने में मुलव्विस 5 लोगों को गिरफ्तार किया है। पब्लिक मुकाम पर तशद्दुद की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल थी। अल अरेबिया नेट के मुताबिक वीडियो में देखा जा सकता है कि 5 लोग एक शख्स को बुरी तरह से मार पीट रहे हैं। सोशल मीडिया सार्फिन ने वीडियो पर बरहमी का इजहार किया, उसमें मुलव्विस लोगों की गिरफ्तारी का मुतालबा किया था। अल-शर्क़िया रीजन के हुकाम ने तमाम पुलिस के ताउन से तशद्दुद में मुलव्विस मुल्ज़िम को शनाख्त के बाद गिरफ्तार कर लिया, उन्हें कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया। सार्फिन ने रिकॉर्ड वक्त में वीडियो का नोटिस लेने और ज़रूरी कार्रवाई करने पर हुकाम की तारीफ़ की है। ताइफ में होटल से बड़ी मिकदार में गैर मयारी गोश्त जब्त कर लिया गया। ताइफ में म्यूनिसिपैलिटी की तफ्तीशी टीम ने एक होटल से बड़ी मिकदार में गैर मयारी मुर्गी का गोश्त जब्त करके उसे तलब कर दिया। सबक न्यूज़ के मुताबिक बल्दिया ताइफ की तफ्तीशी टीम की जानब से मामूल की कार्रवाई के दौरान एक होटल के स्टोर रूम का जायज़ा लिया, जहां डीप फ्रीजर्स में रखे गए गोश्त का मुआयना किया तो वो गैर मयारी था। होटल के खिलाफ कानूनी कार्रवाई मुकम्मल करके वहाँ से जब्त होने वाला गोश्त तलब कर दिया गया। बल्दिया का कहना है कि होटल की इंतज़ामिया इस बात की पाबंद है कि वो खाने पीने की जो चीज़ें हैं मंजूर शुदा तजारों से ख़रीदें, ताकि किसी किस्म की मुज़र सेहत अशिया से इज्तनाब किया जा सके। इंडोनेशिया में वीज़ा फ्री एंट्री कौन से 20 ममालिक शामिल। इंडोनेशिया ने अमेरिका, चीन, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जनूबी कोरिया, जर्मनी, बरतानिया और फ्रांस समेत 20 मुल्कों के शहरियों को मुल्क में वीज़े के बगैर दाखिले की इजाज़त देने का फैसला किया है। खबरसां एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक इंडोनेशिया के वज़ीर सियाहत का कहना था कि उनकी हुकूमत 1 महीने की मुद्दत में वीज़ा फ्री एंट्री के हवाले से इक़दाम को हतमी शक्ल दे देगी। इंडोनेशिया की जानब से ये इक़दाम अपने टूरिज़म को बेहतर बनाने के लिए किया जा रहा है। सऊदी अरब ने 2025 फीबा एशिया कप की मेज़बानी जीत ली।
ایشین کپ جو چیمپئن شپ ہے فیبا، سعودی عرب نے اپنی تاریخ میں دوسری بار مردوں کے جو ایشیا کپ کی جو ہے میزبانی جیت لی ہے، جس میں ایشیائی 16 ٹیمیں جو ہے شرکت کریں گی اور تمام کھیل جدہ میں جو ہے وہ ہوں گے۔ ایشین ایگزیکٹو آفس اور جو ایگزیکٹو آفس ہے اس نے اعلان کیا ہے کہ سعودی عرب فیبا بین الاقوامی باسکٹ بال فیڈریشن کی میزبانی میں دوسرے ٹورنامنٹ کے فائنل کے انعقاد کے لیے سعودی عرب کا جو ہے وہ انتخاب کیا گیا ہے، جبکہ اس سے پہلے 1996 میں دارالحکومت ریاض میں منعقد کیا گیا تھا، جہاں کوریا نے ٹرافی جیتی تھی جاپان کو شکست دیتے ہوئے، جبکہ میزبان ٹیم نے اپنے پہلے سیمی فائنل میں جگہ بنائی تھی اور چوتھے نمبر پر رہے تھے۔ ریاض میں بین الاقوامی فضائی خدمات مذاکراتی کانفرنس کا اختتام ہو گیا۔ انٹرنیشنل سول ایویشن آرگنائزیشن کی 15ویں بین الاقوامی فضائی خدمات مذاکراتی کانفرنس کا ریاض میں اختتام ہو گیا۔ سعودی محکمہ شہری ہوابادی کے سربراہ عبدالعزیز التائلج نے کہا کہ مئی 2024 کے دوران ریاض میں آزاد فضائی کانفرنس کے انعقاد کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق کانفرنس میں 97 ممالک کے ایویشن انڈسٹری کے عہدیدار شریک ہوں گے۔ خروج وطن کی خلاف ورزی کرنے والے ٹورسٹ ویزے پر سعودی عرب آ سکتے ہیں یا نہیں؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن جوازات جو وزارت داخلہ کا ذیلی ادارہ ہے، قوانین کے مطابق سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے اقامے، خروج وطن اور خروج رہائی کے اشراء کا ذمہ دار ہے۔ سعودی عرب میں رہائش پذیر غیر ملکی لوگ جب مستقل بنیاد پر اپنے ملکوں کو چاہتے ہیں تو انہیں فائنل ایگزٹ، جسے عربی میں خروج رہائی کہا جاتا ہے، حاصل کرنا ضروری ہوتا ہے، جبکہ چھٹی پر جانے کے لیے خروج وطن یعنی ایگزٹ انٹری حاصل کرنا ہوتا ہے۔ خروج وطن کی خلاف ورزی کے حوالے سے ایک شخص نے سوال کیا کہ سعودی عرب میں اقامہ پر مقیم تھا، گزشتہ سال چھٹی پر گیا مگر واپس نہیں آیا، معلوم یہ کرنا ہے کہ کیا اب میں ٹورسٹ ویزے پر سعودی عرب آ سکتا ہوں؟ سوال کے جواب میں وزارت کا کہنا تھا کہ خروج وطن کی خلاف ورزی پر 3 سال کے لیے پابندی عائد کی جاتی ہے۔ خلاف ورزی جو ہے وہ خروج والعلمیات جن لوگوں پر عائد ہوتی ہے وہ کسی بھی دوسرے ویزے جن میں ٹورسٹ ویزا بھی شامل ہے سعودی عرب نہیں آ سکتے ہیں۔ واضح رہے، سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن جوازات کے قانون کے مطابق ایسے اقامہ ہولڈر جو خروج وطن پر جاتے ہیں مگر مقررہ مدت کے دوران واپس نہیں آتے، انہیں جوازات کے سسٹم میں خروج والعلمیات کی کیٹیگری میں شامل کر دیا جاتا ہے۔ خروج والعلمیات کا مطلب ہوتا ہے کہ جا کر واپس نہ آنے والے۔ اس صورت میں جن لوگوں کو اقامہ ہولڈرز کو اس کیٹیگری میں شامل کیا جاتا ہے وہ 3 سال مکمل کرنے کے بعد ہی دوبارہ کسی ویزے پر سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ خیال رہے کہ خروج والعلمیات کا نفاذ خروج وطن ایکسپائر ہونے کے بعد سے کیا جاتا ہے۔ اگر اس دوران ایکسپائر ہونے کے بعد پابندی کا نفاذ ہونے سے پہلے آپ کا کفیل کمپنی اس میں ایکسٹینشن کروا دیتے ہیں تو پابندی والا قانون نافذ نہیں ہوتا ہے۔ بصورت دیگر جیسے خروج وطن ایکسپائر ہوتا ہے اس کے 1 سے 3 ماہ کے اندر جوازات کا سسٹم آٹومیٹک طریقے سے آپ کو پابندی والی کیٹیگری میں شامل کر دیتا ہے۔ فیملی ڈرائیور یعنی سائیقاد کے ویزے پر مقیم ایک شخص نے سوال کیا کہ چھٹی کے لیے کفیل نے خروج وطن لگایا تھا مگر مقررہ وقت پر سفر نہیں کر سکا، اب خروج وطن استعمال کرنے کی مہلت ختم ہونے میں 2 دن باقی ہیں۔ کفیل کا کہنا ہے کہ چھٹی 1 مہینہ آگے بڑھا دو، کیا اس صورت میں خروج وطن کی مدت میں توسیع ہو سکتی ہے جبکہ اسے استعمال نہ کیا گیا ہو؟ سوال کے جواب میں وزارت کا کہنا تھا خروج وطن ویزا کے لیے دی گئی مدت کے دوران اس پر سفر کرنا ضروری ہے، اگر سفر کرنے کا ارادہ ملتوی یا منسوخ کر دیا جائے تو اس صورت میں لازمی ہے کہ مقررہ مدت کے اندر اسے کینسل کروا لیا جائے۔ خروج وطن مدت کو مقررہ مدت کے اندر کینسل نہ کرانے کی صورت میں 1000 ریال جرمانہ عائد کیا جاتا ہے، جبکہ مقررہ مدت کے اندر کینسل کرانے پر کوئی جرمانہ عائد نہیں ہوتا۔ ایک بار جاری ہونے کے بعد خروج وطن کی مدت میں تبدیلی نہیں کرائی جا سکتی اور نہ ہی جمع شدہ فیس جس کے مقابل میں خروج وطن ویزا حاصل کیا گیا ہے ری فنڈ کرنا ممکن ہے، نہ ہی فیس دوبارہ استعمال کی جا سکتی ہے۔ بحر الاحمر قیمتی معدنیات کے خزانوں سے مالا مال۔ سعودی عرب میں جیولوجیکل سروے بورڈ کے ترجمان طارق ابا الخیل نے کہا کہ بحر احمر دنیا کے دیگر سمندروں کے مقابلے میں حال ہی میں بننے والی اہم معدنیاتی دولت سے مالا مال ہے۔ سعودی خبررساں ادارے ایسپی کے مطابق بحر احمر میں مختلف قسم کے خزانے، ماہی گیروں، سمندری سیر اور غوطہ خوری کے شائقین نیز مرجان کی گھاٹیوں کے مناظر سے لطف اٹھانے میں دلچسپی رکھنے والوں کے لیے خصوصی دلچسپی کا باعث ہیں۔ بحر احمر میں ہزاروں قسم کی مچھلیاں موجود ہیں، بیشتر مرجان کی چٹانوں والے ماحول میں رہتی ہیں۔ بحر احمر جو ہے بحیرہ روم اور بحیرہ ہند کو جوڑنے والا اہم سمندری راستہ ہے۔ یہ مشرق اور مغرب کے بر اعظموں کے درمیان جو سمندری تجارتی راستے کا بھی کام دے رہا ہے، یہ جو سعودی بندرگاہوں کے ذریعے حرمین شریفین کا گیٹ بھی کہلاتا ہے۔
बात करेंगे आज के रियाल रेट के बारे में, आपको बताएंगे सऊदी अरब के मुख्तलिफ ट्रांजैक्शन सेंटर्स पर आज रियाल का रेट क्या होगा। पाकिस्तान की बात करते हैं, फौरी बैंक दे रहा है 75 रुपये 8 पैसे, STC पे 74 रुपये 80 पैसे, तहवील राजी 74 रुपये 75 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 75 रुपये 5 पैसे, मनीग्राम 74 रुपये 72 पैसे, टेली मनी 74 रुपये 85 पैसे। इंडिया के लिए फौरी बैंक दे रहा है 21 रुपये 95 पैसे, STC पे 21 रुपये 81 पैसे, तहवील राजी 21 रुपये 80 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 87 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 85 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये 86 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन है। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा जो है वो शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे ज़्यादा चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम।